अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दो बड़ी अहम खबरें हैं, उस पर बात करेंगे। एक तो जो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की कौम परस्त पार्टियां हैं, महमूद खान अचकजई बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, एम अल वली अवामी नेशनल पार्टी के सरबरा, कौमी वतन पार्टी के सरबरा आफ्ताब शेरपो, इन्होंने अफगान महाजरीन की बेदखली को जुल्म करार दिया है और इनको शहरियत, दोहरी शहरियत जो है देने का मुतालबा किया है कि इनको शहरियत दी जाए। दूसरी नाजरीन जो साथ खबर है कि लाहौर हाई कोर्ट बार जो है उसमें इंतखाबात थे, पीटीआई ने वहाँ पे क्लीन स्वीप किया है। नाजरीन, अफगानिस्तान के महाजरीन जो है उस पर हम काफ़ी डिस्कशन कर चुके हैं कि इनको सरकार ने एक टाइम दिया है और अब तो जो बाकी मानदा जो अमेरिका की तरफ से देखा जा रहा है कि उन्होंने इमिग्रेशन जो है वो मुअत्तल कर दी है अफगान महाजरीन की, जो पाकिस्तान में इंतज़ार कर रहे थे दीगर मुल्कों में जाने के लिए। अब अगर उन्होंने मुअत्तल कर दिया तो ये दो ममालिक के माबैन जो मुआहदा था वो टूट गया है। लिहाजा ये जो अफगान महाजरीन पाकिस्तान में है ये गैर कानूनी तस्वर होंगे। इनके पास अगर POR कार्ड है या ACC कार्ड है जो बाहर जाने के लिए तैयार थे, तो वो जो है वो गैर कानूनी तस्वर होंगे और इनको पाकिस्तान वापस भेजेगा। डेट लाइन दी गई है इस्लामाबाद से इन लोगों के लिए जो इस्लामाबाद और पिंडी में रहते हैं कि आप लोगों ने यहाँ से निकलना है। 28 फरवरी की डेट लाइन है, उसके बाद कार्रवाई शुरू की जाएगी। 30 मार्च का टाइम दिया गया है, मगर 28 फरवरी UNHCR ने कह दिया है कि अफगान महाजरीन इस टाइम तक यहाँ से निकलें। बड़ी वजाहत के साथ हम इस पे कई विलाग कर चुके हैं कि जो POR कार्ड वाले हैं, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन जिनके पास है 1.4 मिलियन है। ACC कार्ड वाले जो अफगान सिटीजनशिप कार्ड है वो 1.3 मिलियन है और जो इलीगल है वो तकरीबन 1 मिलियन है। तो इन सबको जाना पड़ेगा। इलीगल तो किसी भी टाइम गिरफ्तार करके उनको भिजवाया जाएगा और जो लीगल है उनको टाइम दिया गया है जून तक का। पिंडी इस्लामाबाद वालों को मार्च तक का टाइम दिया गया है और जो UNHCR की तरफ से कहा गया है कि आप 28 फरवरी को निकल जाए। अब इन सारी मालूमात पे जो सरकार ने फराहम की है, सरकार इस पे कार्रवाई कर रहा है। सरकार ने अफगान महाजरीन को कह दिया है, इसमें बाकायदा अफगान सफीर जो इस्लामाबाद में है उन्होंने UNHCR को कहा था कि आप फरीक बन जाए, से फरीकी मुज़ाकरात इस पे कर लेते हैं। बहरहाल पाकिस्तान, UNHCR ने कह दिया था कि पाकिस्तान ने बड़ा क्लियर इंडिकेशन दिया है कि अब इनको निकालना है, छोड़ना नहीं है। तो तमाम तरफ अफगान महाजरीन फिलहाल के लिए जो लीगल है, इलीगल है, सबको जाना पड़ेगा। पाकिस्तान ने एक फैसला कर लिया। अब पाकिस्तान की जो कौम परस्त पार्टी है नाजरीन, महमूद खान अचकजई जो मिली अवामी पार्टी के सरबराह है, अवामी मिली पार्टी के सरबराह है, काफ़ी सीनियर सियासतदान है, उनका, आफ्ताब शेरपो का, उसका मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है आफ्ताब शेरपो का और ANP का, कि ये जो तीनों का तकरीबन मिलता जुलता है कि आप इन अफगान शहरियों को जिन्होंने 50 साल इधर गुजारे हैं, 45 साल गुजारे हैं, पाकिस्तान ही इनको लेके आया था। चाहे वो सोवियत यूनियन की वार थी, चाहे ये अफगान तालिबान की वार थी, चाहे 99 की वार थी, पाकिस्तान ही इसको लेके आया था और पाकिस्तान इन पे खुश था। और ये अफगानी है, यहाँ पे रह रहे हैं 50 साल से। अगर कोई इसमें गैर कानूनी है तो आप गैर कानूनी को पकड़ें और उनको वापस भिजवाएं, मगर जो लीगल हैं, जिनके पास डॉक्यूमेंट हैं, उनको शहरियत दें पाकिस्तान की। आफ्ताब शेरपो ने, जो कौमी वतन पार्टी के सरबराह हैं, 2 बार खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला रह चुके हैं, पीपल्स पार्टी के साबिक सीनियर रहनुमा थे, अब उनकी अपनी पार्टी है कौमी वतन पार्टी। उन्होंने क्लियर कट कह दिया है कि जो अफगान महाजरीन हैं उनको नेशनलिटी देनी चाहिए, जिन्होंने ज़्यादा टाइम गुजारा है, जिन्होंने यहाँ पे शादियाँ की हैं, जो यहाँ पे पैदा हुए हैं। यही मौक़िफ़ मिलता जुलता महमूद खान अचकजई का है। उनका कहना है कि जब ईरानी बलोच को और इंडियन मुसलमानों को अगर यहाँ पे शरीयत दी जा सकती है तो पुख्तूनों को क्यों नहीं दी जा सकती। तो उन्होंने भी बड़ा क्लियर कहा है कि इनको शहरियत दी जाए और उनको जालिमाना अंदाज में मुल्क से निकालना, ये जुल्म ज्यादती है, ये बंद कर दी जाए। इसी तरह नाजरीन जो है, आफ्ताब शेरपो अवामी नेशनल पार्टी के सरबराह एम अल वली का भी कहना है कि जो लीगल है उनको छेड़ना नहीं चाहिए, कोई तरीक़ाकार निकालना चाहिए, इनको पाकिस्तान में रहना चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं निकालना चाहिए और इनको जो ज़्यादा अरसा इधर रहे इनको शहरियत देनी चाहिए। तो नाजरीन, पाकिस्तान की भी जितनी नेशनलिस्ट सियासतदान है, जो कौम परस्त सियासतदान है, उन्होंने अफगान महाजरीन के हवाले से बड़ा क्लियर वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया है और उनको, उनकी बेदखली को ज़ालिमाना करार दिया है और साथ ये मुतालबे कर रहे हैं कि इनको जो है
وہ پاکستان کی شہریت دی جائے جنہوں نے یہاں پہ زیادہ ٹائم گزارا ہے۔ بہرحال پاکستان نے ایک ڈیسیجن کیا ہے اور ان کو پاکستان نے نکالنا ہے۔ جو ٹائم فریم دیا گیا ہے اس کے مطابق سرکار ان کو نکالنے جا رہی ہے۔ پنڈی اسلام آباد میں پہلا آپریشن ہوگا، اس کے بعد جو ہے جون میں ان کا فائنل ڈیٹ ہے، اس میں مکمل سال 2025 جو ہے اس بار افغان مہاجرین کا آخری سال پاکستان میں تصور کیا جا رہا ہے اور سرکار کی طرف سے بڑی سختی کی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسری ساتھ جو بڑی خبر ہے کہ جو 26ویں آئینی ترامیم جس طرح وفاقی حکومت لے کے آئی ہے اور اس 26ویں آئینی ترامیم کے تحت جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ میں تیسرے نمبر کے جج کو اٹھا کے جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنایا گیا۔ دو موسٹ سینئر ججوں کو ان کو روک کے چونکہ وہ حکومت کے ساتھ برابر نہیں تھے، لگ ایسے رہا، یہ کلیئر باتیں ہیں، پوری پاکستان کو پتہ چل گیا عدلیہ کے بارے میں، صحافت کے بارے میں، عام لوگوں کے بارے میں۔ اب مکمل طور پہ لوگ اویئر ہیں کہ کون سا جج جو ہے وہ کیسا فیصلہ کرتا ہے، کون سا جج جو ہے وہ کس جماعت سے اس کی ہمدردی ہے۔ تو تیسرے نمبر کے جج کو 26ویں آئینی ترامیم کے تحت جو ہے سپر سیڈ کر کے دو سینئر ججوں کو، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، ان کو سپر سیڈ کیا گیا۔ انہوں نے ریزائن نہیں دیا، سرکار سوچ رہی تھی کہ یہ ریزائن دے دیں گے۔ بہرحال جسٹس یحییٰ آفریدی کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنایا گیا اور آئینی بینچ کے سربراہ کو چوتھے نمبر کے جج کو اٹھا کے سپریم کورٹ میں جسٹس امین الدین کو ان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا اور ساری پاور سپریم کورٹ کی اٹھا کے آئینی بینچ کو شفٹ کر دی ہے۔ 184(3) میں جو آپ سوموٹو ایکشن لیتے ہیں وہ بھی اختیار سارا چلا گیا ہے آئینی بینچ کے پاس۔ اور آئینی بینچ میں جس طریقے سے سپریم کورٹ میں ججز لگا رہے ہیں، ججز کی پیکنگ ہوئی ہے، سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹس میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز نے خطوط لکھے، بڑے یہ ایک ڈیٹیل اس پہ بحث ہو سکتی ہے۔ بہرحال جو 26ویں آئینی ترامیم آئی، جس انداز میں آئی، جس طریقے سے آئی، عدلیہ کو فرق اس سے پڑا اور ججز جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں، جو تحریک انصاف کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، جو پارٹی کی مطلب افیلیشن رکھتے ہیں یا ان کے ہمدرد سمجھے جا رہے ہیں، وہ بھی کھل کے سامنے آ گئے ہیں۔ اور جو وفاقی حکومت کے ساتھ اس ٹائم پہ کلیئر ہیں، ان کا بھی پتہ چل رہا ہے۔ سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل مکمل طور پہ حکومت کی سائڈ پہ ہے، یہ تو ہم دیکھ رہے ہیں، اس کو واچ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز لائے گئے ہیں ان کی بھی بڑے اعتراضات ہیں۔ جو چیف جسٹس عمر فاروق ہے ان کو سپریم کورٹ لایا گیا ہے، انہوں نے وہاں پہ جو حکومت نے وہاں پہ جو جوڈیشل کمیشن ہے، انہوں نے جو جس انداز میں وہاں پہ ججز کو لے کے آئے ہیں اور سینئر ججوں کو وہاں پہ بھی بائی پاس کیا گیا اور لاہور ہائی کورٹ سے جج کو اٹھا کے جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں قائم مقام چیف جسٹس ڈوگر صاحب کو بنا دیا گیا ہے۔ اس طرح عالیہ نیلم کو لاہور ہائی کورٹ میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ تیسرے نمبر کی جج کو اٹھایا گیا اور وہاں پہ دو ججز کو جو سینئر ججز تھے، موسٹ سینئر ججز تھے، ان کو سپرسیڈ کر کے تیسرے نمبر کے جج کو اٹھا کے بٹھایا گیا۔ تو حکومت نے اس ٹائم پہ مکمل طور پہ سب کچھ کور کر لیا عدلیہ میں۔ ان چیزوں پہ کمپین ہو رہی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے انتخابات تھے، وہاں پہ کمپین کی گئی 26ویں آئینی ترامیم کے خلاف، جس میں ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں انہوں نے جو ہے وہ میدان مار لیا اور کلین سویپ کی ہے اور بڑے اچھے خاصے مارجن سے وہ جیت گئے۔ مقابلہ برابر رہا صدارت کی نشست پہ۔ لاہور جو انتخابات تھے اس میں حامد خان گروپ کے آصف نسوانہ جو ہے وہ صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ آصف نسوانہ نے 7050 ووٹ لیے لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ آسمہ جہانگیر گروپ جو ہے وہ جو اعظم نذیر گروپ ہے، اعظم نذیر وفاقی وزیر قانون جو ہے، ان کے گروپ کے ثاقب اکرم گوندل نے 6460 ووٹ لیے ہیں، دوسرے نمبر پہ رہے۔ نائب صدارت کے لیے عبدالرحمن رانجھا کامیاب قرار پائے ہیں، کافی لیڈ سے یہ جیتے ہیں۔ اسی طرح سیکٹری، جنرل سیکٹری جو ہوتا ہے، جو مین عہدہ ہوتا ہے، اس کی نشست پہ فرح الیاس چیمہ جو ہے وہ کامیاب قرار پائے ہیں۔ سیکٹری فائنانس کی نشست پہ حام بن شعیب جو ہے کمبوا بلا مقابلہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو لاہور ہائی کورٹ میں جو بار ایسوسیشن لاہور ہائی کورٹ بار، وہاں پہ جو ہے تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں انہوں نے کلین سویپ کیا ہے اور الیکشن جیت لیا ہے۔ ان کی کمپین 26ویں آئینی ترامیم کے خلاف تھی اور وکلاؤں کو موٹیویٹ کیا۔ آج ہم نے دیکھا کہ انہوں نے جیتنے کے بعد بڑے نعرے بھی لگائے عمران خان کے حوالے سے۔ بہرحال ناظرین، ڈیٹیل یہی ہے کہ وفاقی حکومت نے سب کچھ کنٹرول کیا ہے، جو عمران خان چاہ رہے ہیں اب وہ نہیں ہو پا رہا۔
वकला भी नादरीन दो ग्रुपों में तकसीम है, हम देख रहे हैं कि बड़ा डिवीजन है दोनों ग्रुपों में, बहुत बटे हुए हैं। जो हुकूमत याफ्ता इस टाइम पे वकला हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल, जो मेन बार काउंसिल्स हैं वो इस टाइम पे आजम नज़ीर जो आसमा जहांगीर मरहूमा का ग्रुप है वो बड़ा स्ट्रांग है और उनकी मन मर्जी से सब कुछ हो रहा है। और जो जुडिशल काउंसिल है, जुडिशल कमीशन है, उसमें भी जो है उनकी नुमाइंदगी मौजूद है। इस तरह जो जुडिशल कमीशन में जो नुमाइंदगी है वो वफाकी हुकूमत की ज़्यादा है, इसलिए वो जब वहाँ पे वोटिंग होती है तो वफाकी हुकूमत आसानी से जजेस को लगा लेती है, जिन जजेस को उसने लगाना होता है, जो उनको चाहिए होते हैं। हाई कोर्ट बार, जो लाहौर हाई कोर्ट बार में पीटीआई की कामयाबी हुई है, ये वाज़े तौर पे एक बड़ी कामयाबी है इस टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। आगे जाके ये जो वकलाओं में ये जो हम डिवीजन देख रहे हैं जो आपस में बटे हुए हैं, कुछ हुकूमत की तरफ है, ज़्यादातर आसमा जहांगीर का ग्रुप जो है जिसमें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ है, उनका ग्रुप जो है वो सुप्रीम कोर्ट बार, हाई कोर्ट बार, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल जो है और पाकिस्तान बार काउंसिल जो है वो पूरी अक्सरियत वहाँ पे उनकी है। लाहौर हाई कोर्ट में इनकी अक्सरियत आ गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी तहरीक इंसाफ की अक्सरियत है। ये दो बार जो है इस टाइम पे यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अक्सरियत चल रही है। तो वकलाओं में इस टाइम पे 26वीं यानी तरमीम में हमने देखा कि वकलाओं ने कोई बड़ा एहतजाज वगैरह नहीं किया, हालांकि पूरी अदलिया को हिलाया गया। ज्यादा इख्तियारात जो हैं वो इस टाइम पे 26वीं यानी तरमीम में हुकूमत के हाथ में है और हुकूमत जो भी जज इस टाइम पे हुकूमत चाह रही है कि फलां बेंच में बैठे वो आसानी से बैठ जाएंगे, आसानी से उसमें जज लगा पाएंगे और आसानी से वहां के उनके मनपसंद जज जो है वो आसानी से बेंच में रखे जा सकते हैं। तो बड़ी पावर आ गई है हुकूमत के पास इस टाइम और हुकूमत उसको मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल कर रही है। नाज़रीन फिर इंशाल्लाह आगे जाके डिटेल से इसमें बात करेंगे, फिलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।